Praise the Lord. Hallelujah. Have a great and blessed day in Jesus' mighty name. Amen. सबसे पहले मैं खुदा बाप का शुक्र अदा करती हूँ कि उसने अपने बेटे के लहू की कुदरत के वसीला से मुझे चुना, अलग किया और रूह कुद्स की तहरीक से मुझे अपने जलाल और अपने कामों के लिए जो है वो इस्तेमाल कर रहा है। और इसके बाद मैं पास्टर इमरान का शुक्रिया अदा करूँगी जिसने ये मुझे मौका बख्शा कि मैं मुल्क माल्टा में पास्टर इमरान शहजाद की कलीसिया के साथ ऑनलाइन जो है वो कलाम की खिदमत को सर अंजाम दूँ। आमीन। हालेलुया हालेलुया। यसु हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरी बरकत मांग लेते हैं खुदा। आज के कलाम के लिए तेरी अक्ल समझ और बूझ मांग लेते हैं खुदा। खुदा आए खुदा, आज के कलाम की वजह से तुम बड़ी बरकत देना, अपनी बेटी का तुम मुंह बन जाना बाप आसमानी। सिस्टर रबीना को तेरे हैंड ओवर करते हैं खुदा, तो उनके अल्फाज की तरतीब देना और आज का कलाम शोले बनकर खुदा खुदा काम करे बाप आसमानी। आए खुदा, हर एक चीज का कंट्रोल तेरे हाथों में देती हूँ। आमीन। जी सिस्टर रबीना। खुदावंद का हम शुक्र करते हैं कि वो हमारे दरमियान तख्त नशीन है, और जहाँ पर वो तख्त नशीन हो जाता है वहां पर इब्लीस की कोई कुव्वत या कोई तासीर या कोई असर ठहर नहीं सकता। हालेलुया। आइए इस लम्हा हम मुकद्दस कलाम को अपनी रहनुमाई के लिए खोलेंगे। मैं 2 आयात आपके सामने जो है वो 2 डिफरेंट चैप्टर से पढ़ूंगी। पहला जो है वो इफसियों के नाम पौलुस रसूल का लिखा गया खत, उसका 3 बाब और उसकी 20 आयत में आपके सामने पढ़ूंगी, जिसमें लिखा है इफसियों का खत 3 बाब और उसकी 20 आयत। अब जो ऐसा कादिर है कि उस कुदरत के मुआफिक जो हम में तासीर करती है, हमारी दरख्वास्त और ख्याल से बहुत ज्यादा काम कर सकता है। आमीन। और इसी तरह मैं दूसरी आयत आपके सामने पढ़ूंगी मुकद्दस कलाम में से, और वो है गलतियों के खत में से 5 बाब और उसकी पहली आयत, जिस पर आज हम खास तौर पर फोकस करेंगे। गलतियों का खत 5 बाब और उसकी पहली आयत। मसीह ने हमें आजाद रहने के लिए आजाद किया है। मसीह ने हमें आजाद रहने के लिए आजाद किया है। बस कायम रहो और दोबारा गुलामी के जुए में ना जुटो। बस कायम रहो और दोबारा गुलामी के जुए में ना जुटो। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। आमीन। सबसे पहले हमने जो आयत पढ़ी इफसियों के खत में से, लिखा है अब जो ऐसा कादिर है कि उस कुदरत के मुआफिक जो हमें तासीर करती है। खुदा बाप जो हमसे मोहब्बत करता है, उसने अज़ल ही से हमारे लिए खूबसूरत मंसूबे जो है वो तैयार कर रखे हैं। खूबसूरत उसके प्लान हैं, खूबसूरत उसके मंसूबे जो है वो हमारी जिंदगियों के लिए, हमारी रूहों के लिए और हमारी जानों के लिए हैं। जब हम इस दुनिया में अभी हमारा वजूद भी नहीं था, उसकी मोहब्बत देखें। हम पेरेंट्स होते हुए भी इस बात को देख सकते हैं कि जब हमारे यहाँ किसी बच्चे की वलादत होनी होती है तो हम उसके लिए हर चीज जो है वो उसकी पैदाइश से पहले ही जो है वो मुहैया कर देते हैं। और ये बात जो है, जो हमारे अंदर है, यानी एक इंसान के अंदर है, ये हमें उसी से मिली है। लिखा है ना, उसकी कुदरत के मुआफिक हम में तासीर करती है, क्योंकि उसका तुख्म हमारे अंदर है। इसलिए उसने इंसान को पैदा करने से पहले अपनी मोहब्बत को इस तरह जाहिर किया कि सबसे पहले उसने इंसान के लिए हर वो चीज जो उसकी जरूरत है, हर वो फल, हर वो दरख्त, हर वो जड़ी, हर वो बूटी, फिजा, पानी, पानी के नीचे के जानदार
پانی کے اوپر کے جاندار، ہر چیز جو ہے وہ خداوند نے بڑی ترتیب کے ساتھ بنائی. کس کے لیے؟ میرے اور آپ کے لیے. اور پھر اس نے اس انسان کو جو ہے وہ پیدا کیا، یعنی آدم کو پیدا کیا، اور پھر اس کی پسلی سے ہوا کو پیدا کیا. ہم ان چیزوں کو، ان باتوں کو مختصر لے کر آگے چلیں گے، کیونکہ ہم یہ ساری باتیں جو ہے وہ جانتے ہیں. کیونکہ جس پوائنٹ پر میں آج بات کرنے کو ہوں، ہم ان چیزوں کو لے کر جلدی سے اس بات پر جو ہے وہ پہنچیں گے. خدا نے آدم اور حوا کو پیدا کرنے سے پہلے اس کی ضرورت کی ہر چیز جو ہے وہ دنیا کے اندر مہیا کر دی. ہاللیلویا. اور وہ علم الہی کی قدرت کے وسیلہ سے یہ جانتا تھا کہ اس انسان کو، جس کو میں پیدا کرنے کو ہوں، وہ ایک وقت آئے گا کہ گناہ میں پڑ جائے گا. اس لیے اس نے اس گناہ سے، اس بدی سے جو کہ انسان کے وسیلہ سے دنیا میں آیا، اس کے لیے بھی اس نے ایک پلان کیا. سب سے پہلے اس نے پلان کیا کہ انسان کے لیے ہر چیز مہیا کی. پھر جب انسان کو اس نے پیدا کر دیا، پھر انسان نے جب گناہ کیا، تو اس نے ایک اور بڑا منصوبہ جو ازل سے ہی ذبح کیا ہوا برا تھا، وہ ہمارے لیے اس نے تیار کر دیا تھا. ہاللیلویا. اپنا اکلوتا بیٹا اس نے ازل ہی سے ہمارے لیے قربان ہونے کے لیے اس کو تیار کر دیا تھا. مسیح یسوع کا خون، جو اس بیٹے نے، اس برے نے، جس کو مسیح یسوع نے اس انسان کے لیے جو ہے وہ قربان ہونے کے لیے اپنے بیٹے کو دے دیا. اور یسوع نے بھی اپنے باپ کی وفاداری اس قدر کی کہ جس طرح باپ نے منصوبہ پلان جو ہے وہ بنایا تھا، اسی منصوبے کے مطابق اس نے اس کام کو سر انجام دے کر کہا کہ تمام ہوا. پریز گاڈ. ہاللیلویا. یسوع کے لہو کے وسیلہ سے ہمیں نجات بخشی گئی، ہمیں معافی مل گئی. آج سے 2000 سال پہلے گلگتہ کی پہاڑی پر معافی کا اعلان ہوا تھا، مخلصی کا اعلان ہوا تھا، یسوع کے بیش قیمت لہو بہانے کے وسیلہ سے. انسانی تاریخ کا سب سے بڑا واقعہ جب یسوع نے صلیب پر اپنی جان کو قربان ہونے کے لیے پیش کیا اور فتح سے بڑھ کر غلبہ کو حاصل کیا. اس دن دنیا میں سب کچھ، ہاں سب کچھ بدل گیا. ہاللیلویا. ہاللیلویا. کیونکہ یہ گناہ جو اس انسان کے وسیلہ سے، یہ بدی جو اس انسان کے وسیلہ سے اس دنیا میں آئی تھی، یہ الزامات جو ہمارے ذمے لگائے گئے تھے، ان کو اس نے صلیب پر کیلوں سے جھڑ دیا. میرے ساتھ نکالے ایک چیپٹر، کلسیوں کے نام، پولس رسول کا خط، اس کی 14ویں اور 15ویں آیت میں آپ کے سامنے پڑھوں گی. اور حکموں کی وہ دستاویز مٹا ڈالی جو ہمارے نام پر اور ہمارے خلاف تھی، اور اس کو صلیب پر کیلوں سے جھڑ کر سامنے سے ہٹا دیا. ہاللیلویا. مسیح یسوع نے اپنے آپ کو بلیدان ہونے کے لیے، قربان ہونے کے لیے، اپنے بیش قیمتی لہو کو بہانے کے لیے پیش کر دیا. اور وہ حکموں کی دستاویز جو گناہ اور بدی کی وجہ سے ہماری زندگیوں پر تھی، جس کی وجہ سے ہمیں جو ہے وہ باغ عدن سے
उस खूबसूरत बाग से जो है वो निकाल दिया गया था, उस गुनाह को, उस बदी को अपने बेशबहा कीमती लहू की कुदरत के वसीला से हमें आजाद कर दिया, हमें छुड़ा लिया। क्योंकि कफारा जो है वो खून ही के वसीला से होता है। अगर हम शरीयत को देखें तो उसमें सब चीजें जो हैं वो खून से पाक की जाती थी, बकरों बछड़ों के खून से। लेकिन जो हमारी माफी का के लिए खून बहाया जाना था, वो इन बकरों या बछड़ों के खून से नहीं हो सकती थी। इसलिए खुदा बाप ने अपने इकलौते को हमारे लिए भेजा ताकि वो बलिदान किया जाए, ताकि वो कुर्बान किया जाए, ताकि हमें माफी मिल जाए, आजादी मिल जाए, रिहाई मिल जाए, मखलसी मिल जाए, इस गुनाह से, इस बदी से आजादी और रिहाई मिल जाए। और उसने उस काम को सरअंजाम दिया, उसने उस काम को हमारे लिए सरअंजाम दिया। तारीफ, हालेलुया, हालेलुया। इसीलिए हमने एक खूबसूरत आयत पढ़ी कि मसीह यस्सु ने क्या किया, हमें आजाद रहने के लिए आजाद किया है। खुदा ने अज़ल से वो बर्रा कुर्बान होने के लिए पेश किया। मसीह यस्सु ने उस कुर्बानी को जो है वो पूरा किया, अपने आप को कुर्बान किया और हमें आजाद कर दिया। और ये आजादी हमें आजाद रहने के लिए बख्शी गई। इसीलिए लिखा है, बस कायम रहो और दोबारा गुलामी के जुए में ना जुटो। किस तरह हम कायम रहें, क्या करें कि हम कायम रहें मसीह यस्सु में, उसकी कुदरत में, उसके कामों में, उसके जलाल में, उसके लहू में, उसके परों के नीचे, उसके साया में, उस मंसूबे में जो खुदा बाप ने हमारे लिए रखा था, उस मंसूबे को जो यस्सु मसीह के वसीला से पूरा किया था, उस मंसूबे में हम किस तरह कायम रहे, उस आजादी में जिसको उसने हमें दे दी, उसमें हम कैसे कायम रहें। ये खूबसूरत अल्फाज, इनको आहिस्ता आहिस्ता अपनी समझ में डूबने दें। हम जो कुछ सोचते हैं या करते हैं, हमारे खुदा में इससे कहीं ज्यादा कसरत और काबिलियत पाई जाती है। फिर भी अक्सर हमारी तवज्जो इस बात पर मरकूज रहती है कि हम अपने कामों को खुद करें, हम अपने मसलों को खुद सॉल्व करें। हम समझते हैं हम बहुत हिकमत रखते हैं, हम बहुत दनाई रखते हैं, हम बहुत कुदरत रखते हैं, हम बहुत कुव्वत रखते हैं, इल्म रखते हैं। इल्म हो तो मिट जाएगा। और हम अपनी इन्हीं कोशिशों और काविशों में अपनी जिंदगी जो है वो बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं, मगर खुदा अपने तरीके से हमें तब्दील करना चाहता है। वो चाहता है कि हम उसके पास आएं और वो हमसे पूछता है कि बता मैं तेरे लिए क्या करूं। मुझसे मांग तो मैं कौमों को तेरी मिरास कर दूंगा, मांगो तो तुमको दिया जाएगा। हम बहुत ही छोटा सोचते हैं और बहुत ही कम मांगते हैं। वो तो कसरत रखता है अपने अंदर और कसरत से देना चाहता है। उसने तो अपना बेटा दे दिया, अपना रूह हमें दे दिया, और उस रूह में जिंदगी है, जिंदगी देने की कुदरत पाई जाती है। उस रूह के वसीला से रूहानी फल अपनी जिंदगी में लगने दें और बढ़ने दें और पुख्ता होने दें। कोई भी दरख्त जब बढ़ता है,
फूलता है तो उसमें एक वक्त लगता है। यही वजह है कि हमें यकीन करने के लिए, उस पर ईमान लाने के लिए सब्र करने की जरूरत है, और सब्र और ईमान में पुख्ता होने की और उसमें कायम रहने की जरूरत है। और इस बात का ईमान रखें कि वो काम कर रहा है, यहाँ तक कि जब हमें कुछ नताइज नजर नहीं आते। खुदा कभी जल्दी में नहीं होता, हम ही अक्सर जल्दी में होते हैं। हम सोचते हैं बहुत टाइम गुजर गया, बहुत साल गुजर गए, बहुत महीने गुजर गए, अभी तक कोई जवाब नहीं। मगर वो जानता है कि कौन सा काम कब और किस वक्त करना है, क्योंकि वो हर काम वक्त पर करने की कुदरत रखता है। हालेलुया। वो तो नींद ही में दे देता है, अपने महबूब को नींद ही में दे देता है, और वो कहता है तुम मेरे काम करो, मैं तुम्हारे काम करूंगा। अपनी फिक्रें और अपनी परेशानियां उस पर डाल दें, क्योंकि उसको तुम्हारी फिक्र है। लिखा है खुदावंद में मसरूर रह तो वो तेरे दिल के मुरादें पूरी करेगा। वो बावफा खुदा है। हम बेवफा हो जाते हैं, भूल जाते हैं, मगर वो कभी नहीं भूलता और ना ही बेवफाई करता है। वो कभी हमसे दस्तबरदार नहीं होता। वो हम में से हर एक के लिए इलाही मंसूबा रखता है, और वो उसको पूरा करने के लिए हमेशा जागता रहता है और मसलसल काम करता रहता है, क्योंकि वो चाहता है कि हम उसके बेटे के हम शक्ल बन जाएं। बेशक हम दुख, तकलीफ, मुसीबत और परेशानी में जिंदगी गुजार रहे हैं, मसीह यस्सु ने भी दुख, तकलीफ, मुसीबत और परेशानी उठाई, और इन्हीं दुखों और मुसीबतों और परेशानियों में से गुजरकर उसने हमें नजात बख्शी, मखलसी बख्शी, रिहाई बख्शी, हमारे लिए कफारा का इंतजाम किया। इसीलिए हमें भी इस जद्दोजहद में दुखों से दचार होना पड़ता है, और खुदा जानता है कि वो क्या कर रहा है। और वो कहता है कि मुझे बता मैं तेरे लिए क्या करूं। और हम क्या चाहते हैं कि वो हमारे लिए करे। हमेशा कलाम मुकद्दस को अपने सामने रखें, पढ़ें और जानने की कोशिश करें कि उसके नजदीक क्या चीज कीमती है, वो हमारे लिए क्या कीमती चीजें, क्या कीमती प्लान रखता है, और इसी कीमती चीज को अपने लिए ले लें और अमली जामा पहनाएं, और इससे कहें कि वो वही काम करे जो वो चाहता है, इसलिए कि उसके इरादे हमारे लिए कीमती हैं, इलाही हैं, जिंदगी के जिंदगी बख्शने के लिए हैं। और इसके बाद इसके अहदो पैमा पर इन्हिसार करें, और फिर देखें कि वो अपने वादों के मुताबिक कैसे बड़े बड़े काम करता है। यूहन्ना की अंजील जब बाप नंबर 15 और उसकी 11वीं आयत पढ़ते हैं तो बड़ी खूबसूरत आयत लिखी है, मेरी खुशी तुम में हो और तुम्हारी खुशी पूरी हो जाए। वो तो चाहता है कि हमारी खुशी पूरी हो जाए, लेकिन हमें गौर करने की जरूरत है कि हम अपने लिए कौन सी खुशियां ढूंढ रहे हैं। मेरी खुशी तुम में हो और तुम्हारी खुशी पूरी हो जाए। यूहन्ना 15 बाप उसकी 7 आयत को जब हम पढ़ते हैं, लिखा है अगर तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में कायम रहें तो जो चाहो मांगो वो तुम्हारे लिए हो जाएगा।
ہم بہت چھوٹا مانگتے ہیں، وہ تو ہمیں قوموں کی میراث دینا چاہتا ہے۔ ہالےلویا۔ خداوند میں مسرور رہ تو تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا۔ قائم رہنے کے لیے آج ہم یہ سیکھ لیں کہ ہمیں کس طرح قائم رہنا ہے، اس میں مسرور رہیں، دعا کرنے میں مشغول رہیں اور ہمت نہ ہاریں، ایمان رکھیں، بھروسہ رکھیں، اس کے وعدوں کا انتظار کریں، کیونکہ وہ کام کر رہا ہے۔ کیا کر رہا ہے؟ وہ کام کر رہا ہے۔ وہ نہ اونگتا ہے اور نہ سوتا ہے، وہ تو جاگتا رہتا ہے ہمارے لیے، میرے لیے، آپ کے لیے۔ وہ تو جاگتا رہتا ہے۔ کیا کبھی آپ نے پڑھا، کیا کبھی سنا کہ خدا سو گیا، مسیح یسوع سو گیا؟ نہیں، وہ ہمیشہ جاگتا رہتا ہے۔ ہالےلویا۔ وہ ہمیشہ جاگتا رہتا ہے۔ پریز گاڈ، پریز گاڈ، ہالےلویا۔ ایک ہم کلام مقدس میں سے بے انصاف قاضی کا ایک قصہ پڑھتے ہیں۔ میرا خیال ہے یہ اعمال کی کتاب میں ہے۔ وہ بے انصاف قاضی جس کے پاس ایک بیوہ بار بار جاتی ہے اور انصاف کی طلبگار ہوتی ہے، وہ قاضی تو بے انصاف ہے، مگر بیوہ کے بار بار جانے سے، بار بار فریاد کرنے سے، درخواست کرنے سے آخر وہ اٹھ کھڑا ہوتا ہے کہ میں اس کا انصاف ضرور کروں گا، کیونکہ اس نے میرے ناک میں دم کر دیا ہے۔ اگر وہ بے انصاف قاضی بار بار کسی کے درخواست کرنے سے اٹھ کھڑا ہو سکتا ہے، تو ہمارا خدا تو عظیم خدا ہے، محبت سے بڑا خدا ہے۔ کیا ہمارا خدا برگزیدوں کا انصاف نہ کرے گا؟ لکھا ہے، کیا خدا اپنے برگزیدوں کا انصاف نہ کرے گا جو دن رات اس سے فریاد کرتے ہیں، اس کی حضوری میں جھکے رہیں، مسرور رہیں، دعا میں مشغول رہیں، اور جب لگے کہ دیر ہو رہی ہے اور ہمارا ذہن منفی سوچنے لگے، تب کہیں کہ نہیں، خدا کام کر رہا ہے، وہ خاموش نہیں، وہ سویا نہیں، وہ اونگ نہیں رہا، وہ تو جاگ رہا ہے۔ ان منفی سوچوں کو اپنی دلوں سے، اپنی زندگیوں سے، اپنے سوچوں سے، اپنے خیالوں سے نکال دیں، کیونکہ خدا کام کر رہا ہے۔ ایک اور گر کی بات آپ کو بتاتی ہوں میں۔ جب ہم دوسروں کے لیے دعا کرتے ہیں، خدا ہماری زندگی میں کام کر رہا ہوتا ہے۔ تو میرے کام کر، میں تیرے کام کرتا ہوں، کیونکہ اس نے اپنے برگزیدوں کو ایک یہ ذمہ داری بھی تو دی ہے، انٹرسیسر پریئر کی، رخنا میں کھڑے ہونے کی، شفاعت کرنے کی۔ وہ کہتا ہے کہ تو میرے بندوں کے لیے، بندیوں کے لیے، اور ضرورت مندوں کے لیے، اور بیماروں کے لیے، اور جن کو دعا کی ضرورت ہے ان کے لیے دعا کرو۔ تو خدا ہماری زندگی میں کام کرتا ہے۔ عبرانیوں 11 باب کی پہلی آیت۔ اب ایمان امید کی ہوئی چیزوں کا اعتماد اور اندیکھی چیزوں کا ثبوت ہے۔ ایمان خدا پر، بھروسہ خدا پر، ان تمام چیزوں کی امید جو ہمیں نظر نہیں آتی۔ ارد گرد ہر چیز منفی نظر آئے تو سوچیں کہ خدا کام کر رہا ہے، کچھ اچھا ہونے والا ہے، کیونکہ وہ باوفا خدا ہے۔
وہ وفادار خدا ہے۔ اور ایک اور چیز ہم سیکھیں اپنے رویے کو تبدیل کرنے سے، ہم اپنے رویے کو تبدیل کرنے سے خدا میں قائم رہ سکتے ہیں، مسیح میں قائم رہ سکتے ہیں، اس کے ہم شکل بن سکتے ہیں۔ اور ہم کیسے اپنے رویے کو تبدیل کر سکتے ہیں؟ مقدس کلام کو پڑھنے سے، کیونکہ کلام فرماتا ہے کہ آپ کے پاس ضبط نفس ہے، وہ خاصیت، وہ صلاحیتیں جو مسیح یسوع میں ہے، جو خدا باپ میں ہے، اس نے ہمارے اندر بھی رکھی ہے۔ اس نے صبر کر کے، تحمل کر کے ہمارے لیے، تاکہ ہم اس بدی، اس گناہ کی وجہ سے بھٹکے نہ پھریں، اس نے اپنے بیٹے کو قربان ہونے کے لیے دے دیا۔ اس نے صبر کیا، وہ صبر، وہ ضبط نفس اس نے ہمارے اندر بھی رکھی ہے، وہ خاصیت جو اس کے اندر موجود ہے اس نے ہمارے اندر بھی رکھی ہے۔ ہم اپنے رویے کو کنٹرول کر کے، خود پر کنٹرول کر کے، ان رویوں کو، جو نیگیٹو رویہ ہے، جو دوسروں کو دکھ دینے والا رویہ ہے، اس کو تبدیل کر کے ہم خداوند میں قائم رہ سکتے ہیں۔ اور لکھا ہے کہ کوشش میں سستی نہ کریں، سستی نہیں کرنی، بلکہ ہم نے اس میں بڑھتے چلے جانا ہے اور صبر کے ساتھ اس میں مضبوط ہوتے چلے جانا ہے۔ یعقوب پہلا باب اس کی 4 آیت میں لکھا ہے، اور صبر کو اپنا پورا کام کرنے دو تاکہ تم پورے اور کامل ہو جاؤ اور تم میں کسی بات کی کمی نہ رہے۔ اور چلے اگر ہم کبھی یہ سوچتے ہیں کہ ہم نہیں کر سکتے، تو خدا باپ نے اپنا روح ہمیں دیا، روح القدس۔ یسوع نے کہا کہ میں جاتا ہوں اور تیرے لیے ایک مددگار بھیجتا ہوں تاکہ وہ تیری مدد کرے، تجھے یاد دلائے، تیرے لیے جو ہے وہ کھڑا رہے، روح القدس کے تابع ہو جائے، روحانی نعمتوں کو اور برکتوں کو اپنے اندر آنے دے۔ جو ہمارا مددگار روح القدس ہے، وہ کمزوری میں ہماری مدد کرتا ہے، کمزوری میں ہماری مدد کرتا ہے اور ہمیشہ زوری بخشتا ہے، ہمارے لیے رکھنا میں کھڑا ہوتا ہے۔ اس لیے خداوند میں قائم رہے، ایمان رکھیں کہ وہ نہیں چھوڑتا۔ ہمارے ماں باپ ہمیں چھوڑ دیں مگر ہمارا خدا ہمیں نہیں چھوڑتا، وہ تو حالات بدل دیتا ہے۔ خوبصورت گیت ہم نے گایا، پرستش کی، حالات بدل جاتے ہیں یسوع تیرے آنے سے۔ یسوع کو آنے دے اپنی زندگی میں تاکہ قائم رہیں، روح القدس کو آنے دے اپنی زندگی میں تاکہ قائم رہیں، اس کی قدرت کو آنے دے اپنی زندگی میں تاکہ خدا کے منصوبوں کو، باپ کے منصوبوں کو قائم رکھیں۔ ہاللویہ، ہاللویہ، پریز گاڈ، آمین۔ خداوند ہم سب کو اس کلام کی قدرت کے وسیلہ سے قائم رہنے کا فضل عطا کرے، آمین، آمین۔ ہاللویہ، ہاللویہ، ہاللویہ۔ تھینک یو سسٹر برنا، بہت ہی بلیسڈ اور بابرکت جو ہے وہ میسج تھا آج کا۔ خدا ہمیں، ہم سب کو، یقیناً ہم سب کو بہت زیادہ برکت ملی آج کے کلام کے وسیلہ سے۔ اب میں میٹنگ کا بقیہ حصہ جو ہے پاسٹر جی کے ہینڈ اوور کروں گی، پاسٹر عمران جی۔ پاسٹر جی۔ ہاللویہ، پریز دا لارڈ۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ بہت ہی خوبصورت باتیں، بہت ہی خوبصورت جو میسج ہے ہم نے سنا ہے، بڑی ایمان کو تقویت دینے والی باتیں جو ہیں وہ ہم نے سنی ہیں۔ اگر ہم ان کے اوپر عمل کرتے ہیں تو میرا ایمان ہے کہ کوئی بھی ایسی چیز نہیں جو خدا کے کلام کے مطابق آپ کی زندگی میں کام نہ کرے، اور خدا کے کلام کے مطابق آپ ان ساری چیزوں کو جب اپلائی کریں گے تو آپ کی زندگی ایک حقیقت میں یسوع کے فالوور کی زندگی ہوگی، کیونکہ ہمیں یسوع کو فالو کرنا ہے، وہی ہمارا رول ماڈل ہے۔ خداوند آپ سب کو